बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। ए अल्लाह तेरी इबादत करते हैं, तुझसे ही मदद मांगते हैं। मैं हूँ कासिम खान सूरी। इमरान खान साहब को आसिम मुनीर की जेल में झूठे बेगुनाह मुकदमात में कैद हुए 3 साल 21 दिन हो चुके हैं, और बुशरा बीबी को आसिम मुनीर की जेल में झूठे बेगुनाह मुकदमात में कैद हुए 852 दिन हो चुके हैं। 10 माह से मुसलसल इमरान खान साहब को कैद तन्हाई में रखा गया। सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर किया कि शफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल में दाखिल किया जाए, उनके टेस्ट लिए जाएं, उनकी रिपोर्ट्स ली जाएं, मेडिकल बोर्ड बनाया जाए। इमरान खान की बहन डॉक्टर उज़मा और इमरान खान के निजी डॉक्टर डॉक्टर फैसल सुल्तान को मेडिकल बोर्ड का हिस्सा बनाया जाए। हिस्सा बनाना कुजा, उनको तो शफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल ही नहीं लाए, पिम्स अस्पताल ले जाकर आंख में इंजेक्शन लगाकर उनको वापस अडियाला जेल जो है वो मुंतकिल कर दिया है। इमरान खान साहब की बहन डॉक्टर उज़मा ने तोइन अदालत की जो दरख्वास्त जमा कराई, अब उस दरख्वास्त पर जो है वो 16 सितंबर डेट दे दी गई है सुनवाई की, और ये वही डेट है जो इमरान खान साहब के केस के हवाले से पहले से 3 रुकनी बेंच ने दी हुई थी। कल इमरान खान साहब की बहन नौरीन नियाजी को मुलाकात की इजाज़त दी गई इमरान खान साहब से, वो भी इस शर्त पे कि वो बाहर आके कोई सियासी बात नहीं करेंगी, कोई बयान नहीं देंगी और खामोशी इख्तियार करेंगी। जब नौरीन नियाजी अडियाला जेल से बाहर आई तो उन्होंने गाड़ी में बैठकर अपने मुंह पर उंगली ऐसे रखी कि वो कोई बात नहीं करना चाहती। आप देखें, उन्हें इतना मजबूर किया गया कि वो आखिर इस बात पे राजी हो गई कि हम कोई बात नहीं करेंगे, लेकिन हमें हमारे भाई से मिलाया जाए। हमें जो तफ्शीश है कि उनकी सेहत तेज़ी से गिरती जा रही है, पता चल सके, मालूमात ले सकें, और जो कैद तन्हाई है कम अज़ कम उनकी बहन मिल सकें। तो कल सिर्फ एक बहन को मिलने की इजाज़त दी, वो भी उन्होंने बाहर आके कोई बात नहीं की। ये दुनिया में नहीं होता है कि आप इस तरह की पाबंदी लगा दो कि उसका ख़ानदान बाहर आके बात नहीं कर सकता मीडिया से। और नवाज शरीफ जब कोट लखपत जेल में थे तो तकरीबन 150 लोगों का वफ्द जो है वो रोज़ाना की बुनियाद पर उनसे मिलता था। मीटिंग रूम्स रखे हुए थे। मोहम्मद जुबैर जो उस टाइम मुस्लिम लीग नून के स्पोक पर्सन थे, जो अब मुस्लिम लीग नून छोड़ चुके हैं, वो खुद कह रहे हैं कि वहाँ पे खाबे खाए जाते थे और हम नवाज शरीफ से मिलने के बाद रोज़ाना प्रेस कॉन्फ्रेंस किया करते थे। तो उस वक्त देख लें कि किस तरह खुली आज़ादी थी, और आज इमरान खान साहब को तो कैद तन्हाई में डाला हुआ है। और अब जब इमरान खान की बहनों को 10 माह के बाद मिलने की इजाज़त दी तो वो भी इस शर्त पे कि वो खामोशी इख्तियार करेंगी, कोई सियासी बयान नहीं देंगी। हालांकि इमरान खान पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात के लीडर हैं, 90% अवाम इमरान खान के साथ खड़ी है, लेकिन आज आसिम लॉ जो लगा हुआ है, और आसिम लॉ जो है वो बोलने की इजाज़त नहीं देता, वो लिखने की इजाज़त नहीं देता, वो जो है आवाज़ उठाने की इजाज़त नहीं देता। अगर आप अपने हक की बात करेंगे तो आपको गोलियां मार के आपको जो है वो भून दिया जाएगा, आपको लाशें तक नहीं दी जाएंगी। और मेरे पाकिस्तानियों, आज का जो सबसे अफसोसनाक वाक़या हुआ है वो पिम्स हस्पताल के अंदर जो छोटे बच्चों की जो नर्सरी थी उसके अंदर जो आग लगी है, जो इंतज़ामिया की नाअहली है। और बताया जाता है कि 15 बच्चे जो है वो झुलस के फौत हो चुके हैं। और ये वो पिम्स अस्पताल है जो सबसे बड़ा अस्पताल इस्लामाबाद का। आप देख लें कि जो 26 किलोमीटर का जो अहाता है इस्लामाबाद, इसके अंदर हुकूमत का ये हाल है। और आज का ये वाक़या खुला कारकर्दगी बताता है, पाकिस्तान की हुकूमत की नाकामी बताता है आसिम मुनीर की। और आप देख लें कि किस तरह जो है वहाँ पे आग भड़की है। तकरीबन सुबह 5:30-6 बजे के वक्त ये आग भड़की और बच्चे झुलस गए। वहाँ पे दरवाजे बंद थे, वहाँ पे इमरजेंसी एग्जिट के दरवाज़ों पर ताले लगे हुए थे। वहाँ पर जो आग बुझाने का इंतज़ाम था वो वहाँ पे नकारा था। और जिस तरीके से वहाँ से बच्चों को उनके माँ बाप ने निकाला है, दरवाजे तोड़ के, शीशे तोड़ के, तो मेरे पाकिस्तानियों, मैं समझता हूँ कि दिल मेरा जो है वो खून के आंसू रो रहा है कि इतने मासूम छोटे छोटे बच्चे। आप देखें, पहले तो बड़ी मुश्किलों से गरीबों को सरकारी अस्पताल में इलाज की सहूलत मिलती है, बेड मिलते हैं, वो भी सिफारिशों से। और पाकिस्तान की जो एलीट क्लास है, जो यहाँ पर जो अमीर तबका है, वो तो पैदाइश भी जो है अमेरिका और बरतानिया में अपने बच्चों की करते हैं कि उनको नेशनलिटी वहाँ की मिल जाए। वो तो अपने बड़ों का भी इलाज जो है, ये नवाज शरीफ फैमिली देख लें, जरदारी फैमिली देख लें, वो तो पाकिस्तान में करते ही नहीं हैं। और जो गरीब है आज कोई पूछने वाला नहीं है। ये एक बच्चे के वालिद का इंटरव्यू, थोड़ा सा ये आप ज़रा सुने।
ایک بھائی موجود ہے جن کا ایک بیٹا بھی جو ہے اس افسوسناک واقعے میں جاں بحق ہو گیا، ان سے بات کریں گے۔ بھائی یہ بتائیں، آپ یہاں پر ایڈمٹ کب ہوئے تھے اس کے لیے، اور یہ واقعہ کب پیش آیا؟ ہسپتال انتظامیہ کی جانب سے آپ کو اب تک کیا بتایا جا رہا ہے؟ بھائی جان، اللہ پاک نے تو سب سے پہلے اولاد دی ہے 4 سال بعد۔ آج بیٹا تھا ہوا ہے، کل شام کو داخل ہوئے تھے۔ یہ ٹیسٹ کرواؤ، وائٹ سیل لاؤ، ریڈ سیل لاؤ، سارا ارینج کیا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ ارینج کرنے کے بعد بیٹا ہوا ہے 4 بجے، انہوں نے بولا نرسری میں ڈالو۔ نرسری میں بیٹے کو ڈالا ہے۔ ڈالنے کے بعد 5:30 پونے 6 بجے نرسری میں آگ لگ جاتی ہے۔ جب آگ لگتی ہے تو انتظامیہ کا کوئی بندہ آگے نہیں آتا، انتظامیہ کا بندہ نظر نہیں آتا۔ نرسری کے باہر اتنے تالے انہوں نے لگائے ہوئے ہیں اندر کی طرف۔ اب ان کو توڑنے کے لیے کوئی بندہ ہی نہیں تھا، کیونکہ موجود میرا اندر بیٹا تھا، اللہ پاک نے اولاد دی تھی۔ زبردستی توڑا، اس کو اندر گھسا، آگ نے اٹھا کے باہر پھینکا۔ اب اللہ علم یہ شارٹ سرکٹ ہوا ہے یا اے سی سے پھٹا ہے، یہ ان کی نالائکی ہے نا۔ یہ بتائیں، ابھی جو ڈیڈ باڈی ہے وہ آپ کو ملی ہے؟ نہیں دے رہے، دکھا ہی نہیں رہے، دکھا بھی نہیں رہے۔ میں اپنے ہاتھوں سے سڑے بچے باہر نکال کے لے کے آیا ہوں ان ہاتھوں سے۔ کتنے بچے آپ نے نکالے؟ 4-5 بچے میں نے اپنے ہاتھوں سے نکالے ہیں، سڑے زندہ تھے یا جاں بحق تھے؟ جل چکے تھے، اب نہیں پتا زندہ تھے۔ ابھی وہ دکھا ہی نہیں رہے ہیں، بات ہی نہیں کر رہے ہیں، کوئی ذکر ہی نہیں کر رہا۔ میری اولاد ہوئی ہے، اس کا ذکر ہی کوئی نہیں کر رہا کہ یار وہ گئی کدھر ہے، سڑ گئی ہے، گم گئی ہے، کوئی ذکر ہی نہیں کر رہا۔ اچھا، آپ کیونکہ یہاں پر آپ موجود تھے اندر، آپ کے پاس کیا اطلاع ہے کہ کتنے بچے اندر موجود تھے ٹوٹل؟ میں خود نرسری کے اندر گیا تھا، اپنے بیٹے کو میں نے اندر لے کے گیا تھا، کم از کم 100 کی تعداد تھی، 100 کی تعداد تھی۔ شیشے کے اندر 2 لگے ہوئے تھے، 4 ایسے پڑے ہوئے تھے۔ یار ان لوگوں کا ایسا سسٹم ہے کہ یہ آگ بجھانے والا پاس ہی نہیں تھا۔ لیکن یہاں پر جو بتایا جا رہا ہے کہ 15 بچے وارڈ میں تھے۔ نہیں، جھوٹ بتایا جا رہا ہے، جھوٹ ہے یہ۔ اچھا، یہ دھوکے بازی کر رہے ہیں۔ اگر 100 بچے موجود تھے تو آپ کیونکہ اندر ہی تھے، تو آپ کے مطابق یہ کتنے بچے جو ہیں اس میں جاں بحق ہوئے ہوں گے؟ میں نے 4-5 خود نکالے ہیں، اس کے بعد انہوں نے ہاتھ نہیں لگانے دیا۔ اچھا، ٹھیک ہے۔ اور جو ادھر اندر عملہ تھا، ان کا کام بنتا تھا چادریں لیتے، اس میں سارے بچے ڈالتے اور باہر لے کے آتے۔ ان لوگوں کو ذرا خیال نہیں ہے یار ایک باپ پہ کیا گزر رہی ہے۔ اب سب پولیس والے کٹھے ہوئے ہیں، تماش بین کٹھے ہوئے ہیں، تب یہ کدھر تھے یار پولیس والے؟ میں اپیل کرتا ہوں، خدا کا واسطہ ہے یار، خدا کا واسطہ۔ جو آپ کی جو وائف ہیں وہ ٹھیک ہیں؟ وہ ٹھیک تھی، ان کو ایک دفعہ نیچے لائے ہیں، ٹھیک ہے، اوپر دھواں ہی دھواں تھا، پھر ابھی ان کو اوپر لے کے گئے ہیں۔ ٹھیک ہے۔ اور یہ بتائیں، جب آگ لگی ہے تو اس کے بعد یہ ریسکیو عملہ، فائر بریگیڈ کا عملہ کتنی دیر بعد؟ کم از کم آدھے گھنٹے بعد یہ لوگ آئے ہیں، اور وہ بھی بس پیچھے آگ نہیں بجھا رہے تھے۔ دروازے توڑنے والے کوئی جس کا بیٹا تھا، کوئی ماں تھی، وہ لوگ طرف کے جا رہے تھے۔ اب لوگ کدھر غائب انہوں نے کیے ہوئے بچے، بتا ہی نہیں رہے ہیں، ماں باپ غائب کیے۔ کتنے بجے لگی ہے؟ کم از کم 5:30 پونے 6 بجے۔ 5:30 پونے 6 بجے۔ اور قابو کب تک پایا گیا آگ پہ؟ قابو اب جب تک سارا سب کچھ ختم ہو گیا، اب قابو پایا گیا۔ 9-10 ہو گیا، سب جل گیا جب ختم ہو گیا۔ قابو پانے کا پایا ہی نہیں ہے قابو۔ ہم لوگ شیشے توڑے ہیں، یہ ان ہاتھوں سے میں نے توڑے شیشے۔ اچھا، تو جو انتظامیہ ہے اس کی جانب سے کوئی کسی حوالے سے کچھ بھی نہیں کہا گیا؟ کچھ بھی نہیں کہا گیا، انتظامیہ بتا ہی نہیں رہی ہے، نہ انتظامیہ نے آگ بجھائی ہے۔ ان کے پاس الارم نہیں تھے، آگ لگی ہے، الارم نہیں لگے، نیو بلڈنگ بنی ہے۔ سیف گیٹ یا ایگزٹ گیٹ ہوتا ہے، کچھ بھی نہیں، کچھ بھی نہیں، سب 2 نمبری ہے۔ اس کو بند کیا جائے، میں آصف منیر سے اپیل کرتا ہوں۔ اچھا، یہ بتاؤ آپ آئے کدھر سے ہو؟ میں فتح جنگ ضلع اٹک سے آیا ہوں۔ فتح جنگ سے آپ آئے؟ جی۔ چلے بھائی، اس بات کا افسوس ہے ہمیں کہ آپ کا یہ نقصان ہوا ہے، اللہ پاک آپ کو صبر دے، آپ کی فیملی کو، سب کو۔ تو دیکھیں، وہ کہہ رہا ہے کہ 100 کے قریب بچے تھے، یہ انہوں نے چھپا لیا ہے۔ یہ جو 15 بچوں کا کہہ رہے ہیں، یہ بالکل غلط رپورٹ ہے۔ اب اس شہری کا آپ دعویٰ دیکھیں، اور دوسری طرف حکومت کہہ رہی ہے کہ 16 بچے تھے اور 1 بچے کو بچا لیا گیا، اور 15 بچے جو ہے وہ جھلس گئے، وہ فوت ہو گئے۔ اور اب ذرا یہ ایک ماں کا انٹرویو دیکھیں۔